आकाशवाणी श्रीनगर। अपनी घड़ियां मिलाइए, शेरबीन टाइम शाम के 7 बजे है। शेरबीन के सामीन को मोहम्मद हुसैन जफर का सलाम पहुंचे। आज के खास मौसूआत हैं। उमर अब्दुल्ला ने आज ज़ियारत नक्शबंद साहब पर दी हाजिरी। 13 जुलाई के शोहदा को किया खराज अकीदत पेश। मुझे आज भी यहां आने से रोका गया, उमर अब्दुल्ला का इल्जाम। साबिक डिप्टी चीफ मिनिस्टर कविंद्र गुप्ता लद्दाख यूटी के नए एलजी तैनात। आयुष अस्पताल, केंद्रीय विद्यालय, प्राइमरी स्कूल, पंचायत घर और मुजवजा पुलिस स्टेशन के बगल में डंपिंग यार्ड बनाना नाकाबिल कबूल। रत्नीपुरा, पुलवामा और मुलिका इलाकों के लोगों ने किया नाराजगी का इजहार। डोडा म्युनिसिपल एहलकारों की हड़ताल जारी, इंतजामिया पर जोर जबरदस्ती का इल्जाम। बूंदाबांदी और अबरालूद मौसम के बीच सालाना अमरनाथ यात्रा जारी। और भी कई मौज़ूआत हैं आज के शहरबीन में एक मुख्तसर वक्फे के बाद। 5 मेगाहर्ट्ज के अलावा आकाशवाणी को पड़ा और भद्रवा के साथ साथ डीटीएच और आकाशवाणी के मोबाइल ऐप पर एक साथ सुन रहे हैं। सामीन, सालाना अमरनाथ यात्रा एहसन तरीके से जारी है और रोजाना हजारों यात्री पवित्र गुफा का दर्शन कर रहे हैं। अभी तक 4 लाख से ज्यादा अफराद ने यात्रा के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराई है और रोजाना हजारों यात्री जम्मू के बेस कैंप पहुंच रहे हैं, जहां उनके ठहरने का बेहतरीन इंतजाम है। आज भी जम्मू से 6143 यात्री 2 अलग अलग काफिलों में सोनमर्ग और ननवन बेस कैंप पहुंचे। एक रिपोर्ट रहीम रिजवान से। श्री अमरनाथ जी यात्रा आज 12वें रोज दोनों रास्तों यानी नूनवन बेस कैंप और बालतल बेस कैंप से बड़ी खुशआसलूबी से जारी है। अगरचे गुफा जाने वाले दोनों रास्तों पर आज सुबह सवेरे से ही कभी तेज बारिशें तो कभी कभी हल्की बारिशें होती रही, ताहम इस दौरान यात्रा बिना खलल जारी रही। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से वादी वारिस होने वाले श्रद्धालुओं में आए रोज इजाफा होता जा रहा है, जिसको लेकर दोनों रास्तों से हजारों की तादाद में श्रद्धालु गुफा जाकर अस्थापन पर हाजिरी देते हैं और मुल्क खासकर वादी की अमन शांति और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं मांगते हैं। सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक शाम तक बीते 11 दिनों के दौरान 2,63,000 यात्रियों ने गुफा जाकर शिवलिंगम के दर्शन किए और बहिफाजत वापस अपनी अपनी मंजिल मकसूद की तरफ रवाना हुए। यात्रियों को गुफा तक बहिफाजत पहुंचाए और दर्शन कर वापस आने के लिए अगर सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजाम किए गए हैं। यात्रियों को हर मुमकिन सहूलियात बहम पहुंचाने के लिए दोनों अजला यानी इंतजाम की जानिब से यात्रा रूट के हर पड़ाव पर बेहतरीन इंतजाम किए गए हैं, ताकि श्रद्धालुओं को इस सफर के दौरान दिक्कतों का सामना न करना पड़े। इंतजामिया की जानिब से इमसाल किए गए इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार करते हुए यात्रियों ने शहरबीन को बताया कि बेस कैंपों, ट्रांजिट कैंपों और दीगर दर्जनों मकामात पर इंतजामिया ने बिजली, पानी, बैतुल खुला रिहाइश, उम्दा बेडिंग और खाने पीने के अलावा बेहतरीन तिबी निगहदाश्त की सहूलियात हर जगह मैसर रखी हैं। इधर अनंतनाग से हमारे साथी एस तारिक के मुताबिक आज 8,400 यात्री चंदनवारी कैंप से शीशक और पंचतनी की तरफ रवाना हुए। इन यात्रियों में 6,685 मर्द, 1,600 खवातीन, 90 साधु और 25 बच्चे शामिल थे। शीशनाग और पंचतनी में रात भर कयाम करने के बाद इन यात्रियों को सुबह सवेरे गुफा की तरफ जाने की इजाजत दी जाएगी। इसी दौरान शीशनाग और पंचतनी में गुज़श्ता रात कयाम पजीर 8,797 यात्री आज 1 बजे तक गुफा पहुंचे और उन्होंने अस्थापन पर हाजिरी दी और शिवलिंगम के दर्शन किए। इस बीच आज 11 बजे तक 9,299 यात्री बालतल बेस कैंप से पवित्र गुफा की तरफ रवाना हुए। दुबेल कंट्रोल गेट पार करने वाले इन यात्रियों में 7,370 मर्द, 1,913 खवातीन, 8 बच्चे और 8 साधु शामिल थे। बालतल बेस कैंप में रात भर कयाम पजीर ये यात्री आज सुबह सवेरे ताजा हवाओं से लुत्फ अंदोज होकर जोश और जज्बे के साथ गुफा की तरफ रवाना हुए। वाजह रहे अगर पहलगाम की तरफ से यात्रियों को गुफा तक पहुंचने के लिए लंबी मसाफत तय करनी पड़ती है, ताहम बालतल से गुफा तक सिर्फ 14 किलोमीटर का फासला है और ये फासला तय करने में यात्रियों को चंद ही घंटे लग जाते हैं और वो दर्शन करके सिर्फ एक ही दिन में वापस आ सकते हैं। दरी असना शाम 5 बजे के बाद ट्रांजिट कैंप शादीपोरा या ट्रांजिट कैंप मनीगाम गांधरबल पहुंचने वाले यात्रियों को रात भर इन्हीं ट्रांजिट कैंपों में रुकना पड़ता है और 5 बजे के बाद किसी भी यात्री को आगे पीछे जाने की इजाजत नहीं दी जाती है। आज की अमरनाथ यात्रा पर रिपोर्ट सुना रहे थे रहीम रिजवान। अब एक और मौजू।
سامعین، وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے آج بالآخر مزار شہداء پر حاضری دی۔ واضح ہے کہ کل 13 جولائی کے دن ایل جی انتظامیہ کی طرف سے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ سمیت دیگر متعدد سیاسی لیڈران کی نقل و حرکت پر قدغن لگائی گئی تھی، جس کے نتیجے میں وہ چاہتے ہوئے بھی مزار شہداء پر حاضری نہ دے سکے۔ البتہ آج عمر عبداللہ سیکیورٹی کے تمام حصار توڑتے ہوئے خواجہ بازار نوہٹا میں مزار شہداء پر حاضری دینے پہنچے اور فاتح خوانی کی۔ وزیر اعلیٰ کے بقول وہ سخت سیکیورٹی رکاوٹوں اور نیشنل کانفرنس کے جھنڈے کو پھاڑے جانے کی کوششوں کے باوجود اپنے تمام ممبران اسمبلی کو لے کر مزار شہداء پر پہنچنے میں کامیاب ہوئے اور مزار پر فاتح خوانی کی گئی۔ اس سلسلے میں مزید بتایا گیا کہ مزار شہداء کا مرکزی دروازہ بند تھا، تاہم عمر عبداللہ نے دیوار پھلانگ کر اندر داخل ہونے میں کامیابی حاصل کی۔ ان کے ہمراہ جنرل سیکریٹری علی محمد ساگر، نائب وزیر اعلیٰ سریندر سنگھ چودھری، مشیر ناصر اسلم وانی، کابینہ وزراء سکینہ اتو، جاوید احمد ڈار، ترجمان اعلیٰ تنویر صادق، صوبائی صدر ایڈوکیٹ شوکت احمد میر، ایم ایل اے عیدگاہ مبارک گل، ایم ایل اے حبہ قدل شمیم فردوس، ایم ایل اے چھانپورہ مشتاق گورو، ایم ایل اے لال چوک احسان پردیسی، ایم ایل اے حضرت بل سلمان علی ساگر اور دیگر کارکنان تھے۔ عمر عبداللہ کے بقول کل 13 جولائی کو انہوں نے اپنی نقل و حرکت کی نسبت سے باضابطہ پولیس کنٹرول روم کو مطلع کیا تھا، لیکن اطلاع دینے کے چند منٹ بعد ہی ان کی رہائش گاہ کے باہر فورسز تعینات کی گئی، لہٰذا آج وہ کسی کو مطلع کیے بغیر چپ چاپ گاڑی میں بیٹھے اور مزار کے لیے روانہ ہوئے۔ اگرچہ نوہٹا چوک کے پاس انہیں آگے بڑھنے سے روکا گیا، لیکن اس کے باوجود وہ مزار شہداء پر پہنچنے میں کامیاب ہوئے۔ سی آر پی کا بنکر سامنے لگایا، جے این کے پولیس کا رکشک، اور پھر ہاتھا کرنے کی کوشش کی۔ یہ پولیس والے جو وردی پہنتے ہیں کبھی کبھی قانون بھول جاتے ہیں۔ میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کس قانون کے تحت انہوں نے آج ہمیں روکنے کی کوشش کی؟ اگر رکاوٹ تھی تو کل کے لیے آزاد ہم کسی کے غلام نہیں ہیں۔ ہم اگر غلام ہیں تو یہاں کے لوگوں کے غلام ہیں، ہم اگر خادم ہیں تو یہاں کے لوگوں کے خادم ہیں۔ یہ لوگ وردی پہن کے قانون کا اس طرح تحس نحس کریں، یہ میری سمجھ میں نہیں آتا، لیکن ہم نے ان کی کوششوں کو ناکامیاب کیا۔ انہوں نے ہمیں پکڑنے کی کوشش کی، ہمارے جھنڈے کو پھاڑ کی کوشش کی، لیکن ان کی تمام کوششیں آج سامنے لگایا، جے این کے پولیس کا رکشک، اور پھر ہاتھا پائی کرنے کی کوشش کی۔ وزیر اعلیٰ فاتح خوانی سے روکے جانے پر برہم۔ ادھر وزیر تعلیم اور صحت سکینہ اتو آج اس وقت خاصی توجہ کا مرکز بن گئی جب وہ اپنی ذاتی محافظوں یا پولیس کو کوئی خبر دیے بغیر ایک اسکوٹی پر سوار ہو کر مزار شہداء پہنچی اور وہاں خراج عقیدت پیش کیا۔ اس دوران نیشنل کانفرنس کے جنرل سیکریٹری علی محمد ساگر، ڈاکٹر شیخ مصطفیٰ کمال، اجے سدھوترا، قمر علی آخون، شمی اوبرائے، تنویر صادق اور رتن لال گپتا کے ساتھ ساتھ تمام پارٹی عہدیداروں نے اپنے ایک مشترکہ بیان میں پولیس کی طرف سے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کو روکے جانے اور ان کے ساتھ دھکا مکی کرنے کی شدید الفاظ میں مذمت کی اور اس واقعے کو جمہوریت پر ایک کاری ضرب قرار دیا ہے۔ پارٹی لیڈران نے واقعے پر فوری کارروائی کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایک عوامی حکومت کے وزیر اعلیٰ کے ساتھ بدسلوکی کسی بھی صورت میں جمہوریت اور ملک کے مفاد میں نہیں ہے۔ ادھر مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا سے تعلق رکھنے والے ایک تجربہ کار سیاستدان ہیں، جلد ہی لیہ میں اپنا چارج سنبھال رہے ہیں۔ ان کی تقرری کو اسٹریٹجک اہمیت کے حامل یونین ٹیریٹری میں ایک نمایاں سیاسی پیش رفت کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ اسی اعلامیہ میں صدر جمہوریہ نے پروفیسر عاصم کمار گھوش کو ہریانہ کا گورنر اور سابق مرکزی وزیر اشوک گجاپتی راجو کو گوا کا گورنر مقرر کرنے کا اعلان کیا ہے۔ صدر کے دفتر کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ تمام تقرریاں ان تاریخوں سے مؤثر ہوں گی جب مقرر کردہ افراد اپنی متعلقہ دفاتر کا چارج سنبھالیں گے۔ اب ایک اور موضوع۔ سامعین، پلوامہ ضلع کے حاجی پورہ، گلبگ، پوچھل اور رتنی پورہ کے باشندوں کا کہنا ہے کہ ضلع انتظامیہ پلوامہ کی طرف سے پلوامہ ٹاؤن سے نکلنے والے کچرے کو حاجی پورہ میدان میں ڈمپ کرنے کا ارادہ ظاہر کرنے پر وہ کافی نالان ہیں اور اس حوالے سے نظر ثانی کی اپیل کر رہے ہیں۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ فیصلہ یک طرفہ لیا گیا ہے اور اس دوران کئی اہم چیزوں کو نظر انداز کیا گیا ہے۔ مقامی باشندوں کے مطابق حاجی پورہ میدان، جو کہ سینکڑوں کنال پر محیط ہے، 1 درجن کے قریب گاؤں کے باشندوں کے لیے واحد کھیل کا میدان ہے جہاں سال بھر کھیل سرگرمیاں جاری رہتی ہیں۔ اسی میدان کے ایک حصے کو 50 بیڈ
आयुष अस्पताल के लिए मखसूस किया गया है, जबकि मरकजी सरकार की तरफ से हाल ही में मंजूर किए गए नवोदय विद्यालय स्कूल की तामीर भी इसी मैदान के एक हिस्से पर होने जा रही है। मकामी पंचायत ऑफिस भी इसी मैदान में तामीर है, जबकि हाजीपुरा का प्राइमरी स्कूल भी इसी मैदान के एक हिस्से पर है और 1 दर्जन के करीब गांव के जानवर भी इसी मैदान के एक हिस्से पर चराए जा रहे हैं। मकामी लोगों का कहना है कि ऐसी जगह जहां अस्पताल भी हो, मरकजी सरकार का स्कूल भी हो, खेल का मैदान यानी स्टेडियम भी हो, सैकड़ों जानवर भी चराए जा रहे हों, पंचायत घर भी हो और स्कूल भी हो, उसको डंपिंग साइट में तब्दील करना उनकी समझ से बाहर है और वो कतई इस फैसले को तस्लीम नहीं कर रहे हैं। रतनीपुरा विलेज विच फॉल विद इन तहसील लिमिट्स ऑफ तहसील काकापुरा और डिस्ट्रिक्ट पुलवामा में फॉल करता है। हमारे पास यहाँ पे एक साइट है को हम कश्मीर में मैदान कहते हैं। वहाँ पे बिग चंक ऑफ लैंड था which was since decades within the possession of local residents of रतनीपुरा। कहीं पे हम उसमें अपने भेड़ बकरियां मवेशी पालते थे और कहीं पे स्टेट लैंड थी। उस पर ऑलरेडी हमारे जो मरकजी हुकूमत है उन्होंने पहले ही उस पर एक आयुष हॉस्पिटल तामीर करने का फैसला लिया है और उस आयुष अस्पताल के लिए ऑलरेडी हम यहाँ पे a big chunk of land measuring about 12 to 13 canal stands already transferred in favor of आयुष अस्पताल। और उसके बाद मरकजी हुकूमत ने दूसरी इनायत हम पे की, हमें केंद्रीय विद्यालय स्कूल दिया गया तो उसके लिए भी लैंड आइडेंटिफाई की गई उसी जमीन में से और उसको एयरमार्क भी किया गया। उससे पहले आज से कोई 10-15 साल पहले जहाँ पे एक स्टेडियम बना हुआ है, स्पोर्ट्स स्टेडियम, और जिसमें थ्रोट वैली के लड़के आते हैं वहाँ पे। और अब जो रिमेनिंग पोर्शन ऑफ द लैंड यहाँ पे है उसमें गवर्नमेंट ने प्लान बनाया है, प्रपोज किया है एक पुलिस स्टेशन और पुलिस लाइन फॉर मेंटेनिंग लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम। अब खदशा ये है कि हमने सुना है वहाँ पे हमारे तहसीलदार साहब और हमारी बीडीओ मैडम एक दिन पहले गई है, वहाँ पे गार्बेज पुलवामा का डंप करने के लिए वो जमीन ढूंढ रहे थे, उन्होंने शायद वो उसको देखा भी है। हम आपकी वसादत से मुतल्लका हुकाम तक ये बात पहुँचाना चाहते हैं, ये कहाँ का इंसाफ है। एक साइड से आयुष अस्पताल 50 बेडेड हॉस्पिटल होगा, दूसरी साइड से स्टेडियम होगा, तीसरी साइड से केंद्रीय विद्यालय होगा, चौथी साइड से पुलिस स्टेशन होगा और स्टेडियम होगा जहाँ पे बच्चे खेलते हैं। और पहले ही ऑलरेडी वहाँ पे हाजीपुरा का प्राइमरी स्कूल एग्जिस्ट कर रहा है, उनका प्ले फील्ड वहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा है। ये कहाँ का इंसाफ है। हमारी वो लैंड आइडेंटिफाई की गई फॉर डंपिंग ऑफ गार्बेज ऑफ पुलवामा। तो इससे खाली रतनीपुरा मुतासिर नहीं होगा, इससे मुतासिर होंगे जो सराउंडिंग अबाउट 12 विलेज, मोर देन 12 विलेज, वो इफेक्ट होंगे जो हमारे लिए बहुत नुकसानदेह साबित होगा। क्योंकि दूसरी तरफ हम जो रतनीपुरा के रेजिडेंट्स हैं, हम हर एक कॉर्नर पे जाते हैं। यहाँ तक हमने ये भी सोचा था हम सेंट्रल गवर्नमेंट के हुकाम से मिलेंगे फॉर दिस प्रोवाइडिंग ऑफ ए डिग्री कॉलेज। वो डिग्री कॉलेज हमने इस बुनियाद पे मांगा था क्योंकि हमारे जहन में अवेलेबल लैंड है वहाँ पे, इसी लैंड को आइडेंटिफाई किया गया है फॉर डंपिंग साइट ऑफ पुलवामा। इन तमाम बातों को मद्देनजर रखकर एक और चीज है वहाँ पे रेलवे स्टेशन जो है, रेलवे स्टेशन वो भी यहाँ पे फीड कर रहा है पुलवामा को, क्योंकि पुलवामा से कोई ट्रेन जाती नहीं है। पैसेंजर यहाँ आते हैं, पैसेंजर यहाँ से जाते हैं ट्रेनों में और पैसेंजर यहाँ आते हैं, यहाँ से अपने घरों में जाते हैं, वो भी इफेक्ट होगा। इसलिए हम आपकी वसादत से तमाम हुक्काम, खासकर मोहतरम बशारत क़य्यूम साहब डिप्टी कमिश्नर पुलवामा, जिनकी हम बहुत ही मरहून मिन्नत है क्योंकि हमेशा वो रतनीपुरा का अच्छा ही थे और उन्होंने बहुत हमारे लिए किया है। उनकी नोटिस में आपकी वसादत से ये दरखास्त करते हैं कि ऐसा कदम ना उठाए, ये हमारी जमीन है, हम इस पे गार्बेज डंपिंग यूनिट किसी भी सूरत में बनाने नहीं देंगे। स्टेडियम रेलवे स्टेशन प्राइमरी स्कूल केंद्रीय विद्यालय स्कूल या वनकस मांग कि कोई डिग्री कॉलेज स्टेडियम ये सारी चीज जमीन चीज सन ये जमीन से तम प्रोजेक्ट बन तम इंस्टीट्यूशन बन सानि खतर सानिस रतनपुर खतर सान इलाक खतर सान बच्चन हंद खतर सान बुजुर्गन खतर रोजा एसेट रोजा तो करा इस्तेमाल। बोझ ये बनाने गार्बेज डंपिंग तो सह सान खतर सठा हेको सह बर्दाश्त कर या करो तथ तुथन मेल मुखालफत कुन सूरत मज कुन सूरत मज डी सी साहब बशारत साहब BDO साहब बाकी हजरात MLA तिहद सारी
یہ سٹھا شکر گزار رتن پور گام رتن پور علاقہ کہ تم چیز فراہم کران تم انسٹیٹیوشن فراہم کران یم ونکس ماڈرن ایج مز 21ویں صدی مز ضرورت پولیس سٹیشن پولیس سٹیشن ضرورت ڈگری کالج ضرورت سٹیڈیم ضرورت ریلوے سٹیشن پنچایت گھر اور اس کرو یہ برداشت ڈمپنگ گاربیج ڈمپنگ اقبال وال کے ڈسٹرکٹ لیول یہ ہم نہیں برداشت کریں گے. اس کے لیے ہم ٹوٹل نیت طے کریں گے. ہم اس کے لیے اس کا اپوزیشن کرتے ہیں. ایک ہی گاؤں نہیں بلکہ یہ سارا علاقہ ہم اس کے لیے اٹھیں گے. ہم جائیں گے, کسی بھی حد تک جائیں گے. ہانجی پورہ میدان کو ڈمپنگ یارڈ بنانے کی اجازت نہیں دی جائے گی, مقامی لوگوں کا انتباہ. اب ایک اور موضوع. سمین فائر اینڈ ایمرجنسی سروسز امیدواروں نے آج سری نگر میں احتجاج کیا. مظاہرین نے الزام لگایا کہ محکمہ بھرتی کے عمل میں سنگین بے ضابطگیاں کی گئی ہیں اور مطالبہ کیا ہے کہ تقریر کا عمل شفاف اور منصفانہ طریقے پر مکمل کیا جائے. امیدواروں نے سرکار کے خلاف نعرے بازی کی اور مطالبہ کیا کہ شفاف بھرتی عمل کو فوری طور پر پورا کیا جائے. سوین سری نگر جموں قومی شاہراہ پر ملپورہ کلگام کے قریب ایک ٹاٹا موبائل اور ایک i-20 گاڑی کے درمیان ٹکر کے نتیجے میں ٹاٹا موبائل میں سوار 37 بٹالین بی کمپنی کا ایک CRPF اہلکار آنند مہتا اور i-20 گاڑی کا ڈرائیور محمد شفیع ساکن ہادورہ کیمو کلگام زخمی ہوئے ہیں. دونوں کو اسپتال منتقل کیا گیا ہے. پولیس نے معاملہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہے. گزشتہ روز سری نگر جموں شاہراہ پر ہی ترک تعلق قریب 3 بم کے آپس میں ٹکر ہونے کے باعث بھی 10 یاتری زخمی ہوئے تھے. سابق وزیر اور کانگریس رہنما غلام محمد سروری کی قیادت میں کانگریس کے کارکنوں نے ضلع ترقیاتی کمشنر کشتواڑ سے ملاقات کی اور انہیں عوام کو درپیش مسائل سے آگاہ کرتے ہوئے مانگ کی کہ ان مشکلات کو فوری طور حل کرایا جائے. اوڑی سے ظفر اقبال نے خبر دی ہے. پیرنیا بونیار میں 4 نوجوان جو ڈیم میں نہانے کے دوران غرقاب ہوئے تھے, ان میں سے 2 کی لاش آج برآمد کی گئی ہے. اس طرح اس حادثے میں 3 نوجوانوں کی موت ہوئی ہے جبکہ ایک کو زندہ بچانے میں کامیابی حاصل کی گئی ہے. بتایا جاتا ہے کہ ڈیم سائٹ پر نئی حفاظت کے انتظامات ہیں اور نہ اس کی تار بندی کی گئی ہے اور اسی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا ہے. مکمل رپورٹ ظفر اقبال کی زبانی. اتوار کو پیرنیا بونیار میں ایک دلدوز حادثہ میں 2 کمسن بچوں سمیت 4 افراد لاہور جہلم پاور پروجیکٹ کے ڈیم میں ڈوب گئے. تاہم ایک کمسن بچے کو ڈیم سے زندہ بازیاب کیا گیا جبکہ 3 افراد ڈوب کے لقمہ اجل بن گئے ہیں. اطلاعات کے مطابق اتوار کو ایک کنبہ جن کا تعلق سری نگر سے تھا لاہور جہلم پاور پروجیکٹ پیرنیا اوڑی سیر و تفریح کے لیے آئے تھے, مگر یہ سیر و تفریح ان کے لیے اس وقت موت بن کے آئی جب یہ 4 افراد لاہور جہلم ڈیم میں ڈوب گئے. یعنی شاہدین کے مطابق سیر و تفریح کو آئے یہ 4 افراد جن میں 2 کمسن بچے بھی موجود تھے ڈیم میں نہانے کے لیے اترے تھے مگر پھسلن کی وجہ سے یہ ڈیم میں ڈوب گئے. اگرچہ حادثے کے فوراً بعد مقامی لوگوں اور پولیس نے بچاؤ کارروائی شروع کر دی تھی, جس کے بعد ایک کمسن کی لاش ڈیم سے اسی وقت بازیاب کیا گیا اور ایک کو ڈیم سے زندہ نکالا گیا. رکن اجل کمسن کی شناخت 13 سالہ ابراہیم بن شوکت ولد شوکت علی شاہ ساکن نارکارہ بڈگام کے بطور ہوئی ہے اور جسے ڈیم سے زندہ بازیاب کیا گیا اس کی شناخت 31 سالہ سید محمد الیاس گیلانی ولد مفتی عبدالرحیم گیلانی ساکن توحید گنج بارہمولہ کے بطور ہوئی ہے. ادھر کل سے ہی ڈیم میں لاپتہ 2 افراد کی تلاش جاری تھی, جس کے بعد آج ایک اور لاش ڈیم سے بازیاب کیا گیا ہے جس کی شناخت 12 سالہ احمد بن خالد ولد خالد مہراج شاہ ساکن حیدر پورہ سری نگر کے بطور ہوئی ہے. اسی طرح ڈیم میں ڈوبے ہوئے ایک شخص کی لاش ابھی بھی لاپتہ ہے جس کی شناخت 13 سالہ مہناز رشید ولد عبدالرشید شاہ ساکن خانیہ سری نگر کے بطور ہوئی ہے. ادھر مقامی لوگوں نے مانگ کی کہ لاہور جہلم پاور پروجیکٹ پیرنیا بونیار کی ڈیم کے ارد گرد مکمل طور تار بندی کی جائے تاکہ ایسے حادثات رونما نہ ہوں. لوگوں نے بتایا کہ لاہور جہلم کے عملے کو چاہے کہ وہ ایک ملازم کو اس ڈیم پر تعینات کرے تاکہ کوئی بھی شخص اس ڈیم میں جا نہ پائے. لوگوں نے بتایا کہ اسے قبل بھی کہیں ایسے واقعات یہاں رونما ہوئے ہیں. یہ تھے اوڑی سے ظفر اقبال جنہوں نے ابھی کچھ دیر پہلے اطلاع دی ہے کہ ڈیم سے ایک اور لاش برآمد ہوئی ہے. محلوں کی شناخت مہناز رشید کے طور ہو چکی ہے. شیربین جاری ہے, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. وزیر اعلیٰ محبوب مفتی نے آج گلاب باغ ترال کا دورہ کیا اور گزشتہ دنوں فوت ہوئے پارٹی کے زونل صدر قطب الدین شاہ کے اہل خانہ کے ساتھ تعزیت کی. انہوں نے قطب الدین شاہ کو ایک وفادار لیڈر قرار دیتے ہوئے انہیں شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا. اس موقع پر ممبر اسمبلی ترال رفیق احمد نائک, ضلع صدر GM شاہوری,
शेख रशीद और दीगर अहदेदारान भी मौजूद थे। अब एक और मौजूद। समीन जम्मू खत्े में मुख्तलिफ म्यूनसिपल कमेटियों के सफाई एहलकार गुज़श्ता 2 हफ्तों से अपने मुतालबात को लेकर एहतजाज कर रहे हैं। सफाई एहलकारों के एहतजाज की वजह से मुख्तलिफ कस्बों में जगह जगह गंदगी के ढेर जमा हुए, जबकि मुतल्लिका हुकाम की तरफ से भी एहतजाज खत्म करने की कोशिशें बारआवर साबित नहीं हो रही हैं। इस दौरान आज डोडा म्यूनसिपल कमेटी के एहलकारों ने CEO और डिप्टी कमिश्नर के खिलाफ मुजाहरे किए और उन पर धौंस दबाव का इल्जाम लगाया। आरजी सफाई एहलकार कम से कम उजरत एक्ट लागू करने और उनकी मुस्तकिली का मुतालबा कर रहे हैं। हमारा 2009 से चल रहा है। आप चिनाब वैली में इतना पता कर लो, अगर कहीं सफाई होती है हम रोक रहे हैं, हम जुर्मदार हैं। चिनाब वैली जम्मू प्रांत में अगर भी कहीं भी तानाशाही चल रही है, सिर्फ डोडा के अंदर कुछ भी मत करो। पूरी करो आज हमें 12-13 दिन हो गए कामचोर हड़ताल को। पूरे जम्मू प्रांत में हड़ताल है, मगर जब भी ज्यादती होती है तो डोडा एडमिनिस्ट्रेशन की वजह से हमारे ऊपर, जब भी हमें जुल्म हुआ तो सबसे पहले डोडा एडमिनिस्ट्रेशन ने हमारे ऊपर जुल्म किया सफाई कर्मचारियों के। क्योंकि अगर SRO चोर था 7 साल के बाद सफाई कर्मचारी रुगलाइज हो जाएगा। आज 21 साल से 25 साल से सफाई कर्मचारी दर दर की ठोकरें खा रहा है। इनके अपने घर भरे हुए हैं, चाहे वो डोडा एडमिनिस्ट्रेशन का कोई भी अधिकारी हो, आला अफसर हो, उनके घर अपने भरे हुए हैं। सिर्फ सफाई कर्मचारी 9,000 रुपये तनख्वाह है। मैं इन DC साहब को, SSP साहब को, EO साहब को इतना बोलना चाहता हूँ कि आप सिर्फ 9,000 में गुजारा कर दो, हम मानेंगे कि नहीं आपका घर। हमारे बच्चे अनपढ़ रह गए, शादियों के काबिल बच्चे हुए, शादियां नहीं कर सकते, क्योंकि 9,000 में हम अपने पेट की रोटी पूरी करें या उनका खर्चा पूरा करें। हमारे बच्चे जब हम शाम को घर जाते हैं आस लगा के बैठे होते हैं कि इनके पास कुछ ना कुछ फ्रूट 1-2 किलो साथ में होगा, मगर वो हमारे नसीब में, हमारे बच्चों के नसीब में नहीं है। उमर साहब ने तो बड़े बड़े वादे किए थे। हाँ, इससे पहले LG हुकूमत थी 10 साल, उनने भी कुछ नहीं किया। आज अगर NC हुकूमत थी, NC हुकूमत उसे बोला था कि 1 महीने के अंदर वादे किए थे टेलीविजन का मसला हल हो जाएगा। मगर इतना मैं कहना चाहता हूँ, यहाँ से एक MLA ने आवाज उठाई, मगर वो भी इस वक्त कहीं गहरी नींद में सोया हुआ है। उनको पता नहीं है कि डोडे के आवाम ने हमें जिता के असेंबली में भेज दिया कि हम उनके पास जाएंगे, उनके पास क्या, अगर उनके पास हम जाएंगे उनका हौसला अफजाई करेंगे, मगर उसमें क्या करते हैं, यही करते हैं कि जम्मू प्रांत में कहीं भी काम नहीं होता है, सिर्फ डोडा के सिवा कहीं काम नहीं हो रहा है। और अगर जब भी जुल्म हुआ है डोडा से स्टार्ट हुआ सफाई कर्मचारी पे जुल्म। 12 दिन हो गए चिनाब खित्ते में कहीं भी काम नहीं हो रहा डोडा के सिवा। हम इतना इनको क्या मांग रहे हैं, हम बोल रहे हैं कि हमें रेगुलाइज करो। अगर UT बनाए, जम्मू कश्मीर लद्दाख एक ही स्टेट थी, अगर लद्दाख UT बनाए, अगर लद्दाख को ये मिमोजेज एक्ट लागू है, जम्मू कश्मीर में क्यों नहीं है? हम क्या मांग रहे हैं इनसे? कुर्सियां तो नहीं मांग रहे। हमें क्या शौक है अपना घर गंदा रखना, मगर मजबूर करती है इस गवर्नमेंट ने, हमें बार बार यकीन दिला के मजबूर कर दिया है। जैसे जम्मू प्रांत में स्ट्राइक चल रही है, अगर टार्चर करना है पूरे जम्मू प्रांत को करो टार्चर। जिसने नोटिस निकाली है वो आदमी है। हमें कमिट की थी जिस हिसाब से कि मंदिर मस्जिद जितने भी है, गुरुद्वारा है या चर्च है, हम वहाँ सफाई करेंगे, मगर इन्होंने हमें टार्चर शुरू किया। अब ना मंदिर में काम करने देंगे हम, ना मस्जिद में काम करने देंगे। ये इस वक्त दावे करते ना, हमारे PM साहब बोलते हैं कि सफाई अभियान अगर पूरा करता है तो एक सफाई कर्मचारी करता है, क्योंकि वो जब ग्राउंड पे झाड़ू मारता है तब जाके सफाई अभियान होता है। उसमें भी उसमें भी बड़े घोटाले किए हैं। पैसे जो भी सफाई अभियान में पैसा आता है वो ये लोग खाते हैं। हम सफाई वालों को 1 रुपया नहीं हमसे उससे मिलता है। अगर हमें वर्दी लेनी होती है, सरद वर्दी लेनी होती है, वो गर्मी में मिलेगी। गद्दी से मुतासरा खानदानों के लिए इंसाफ और बाज़ाबातकारी की 1 तारीख की पहल की है। उन्होंने इस कदम को इंसानियत, जमहूरियत और इंसाफ के तरफ एक अजीम कदम करार दिया है। इस मौके पर सैयद शौकत गयूर ने लेफ्टिनेंट गवर्नर से मुतालबा किया है कि श्रीनगर शहर में भी बूंदाबांदी हुई, जबकि आज दिन भर मतला अबरालूद था। उर्स मुबारक हजरत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबदीन के सिलसिले में जम्मू कश्मीर की मसाजिद, ज़ियारतगाहों, खानकाहों में उलमा इकराम ने सैयदना इमाम ज़ैनुल आबदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पाक सीरत, रूहानी और इल्मी कमालात पर रोशनी डाली और कहा कि इस्लाम की सरबुलंदी और आलम इंसानियत की बका के लिए हजरत ज़ैनुल आबदीन का पैगाम मिशल रहा है। इसके साथ ही शहरबीन के आज के मौज़ूआत मुकम्मल हुआ चाहते हैं। अपने मेज़बान और शहरबीन के एडिटर मोहम्मद हुसैन ज़फ़र, शहरबीन की निगरान समीना शाह को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।